अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद मदारिब सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर मज़ीद पाबंदियाँ आयद की गई हैं। पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने बाज़ाब्ता इस पर मौक़िफ़ दिया है। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने इन पाबंदियों को तासुब और बदकिस्मती करार दे दिया है। दफ्तर ख़ारजा ने यह कहा है कि पाकिस्तान NDC और 3 तिजारती इदारों पर पाबंदियाँ आयद करना अमरीकी फ़ैसले को बदकिस्मती और मुतासिबाना करार देता है। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद अपनी खुद मुख्तारी का दिफा करना और जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम का तहफ़्फ़ुज़ करना है। पाबंदियों की ताज़ा तरीन किस्त अमन और सलामती के मकसद से इन्हिराफ करती है। इस तरह की पॉलिसियाँ हमारे खित्ते और इससे बाहर के स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम के लिए ख़तरनाक मुज़मिरात रखती हैं। ये बाज़ाब्ता तौर पे पाकिस्तान की तरफ से मौक़िफ़ सामने आया है। ये पाबंदियाँ पाकिस्तान पे पहले भी लगती रही हैं, ये सिलसिला नया नहीं है। पाकिस्तान माजी में भी इन पाबंदियों से नुकसान नहीं पहुंचा है पाकिस्तान को। पाकिस्तान इन पाबंदियों को हटवाने में कामयाब रहा है, इनसे निकलने में माजी में भी सुरखरू रहा है। अब की बार भी पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान के अवाम ये उम्मीद रखते हैं और पाकिस्तानी ये समझते हैं कि ये पाबंदियां भी पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान के दिफा, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी को किसी किस्म की कोई ठेस नहीं पहुंचा सकती हैं। दूसरी जानिब इन पाबंदियों पर हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पे तनकीद की जा रही है। हुकूमत का ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो अमरीका में लॉबिंग कर रही है ये उसका शाखसाना है, जबकि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से जो दफ्तर ख़ारजा की स्टेटमेंट सामने आई है उसके दिफा में बात की जा रही है। PTI के लोग ये कहते हैं कि हम उसके साथ खड़े हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून पे उनकी तरफ से तनकीद जारी है। बहरहाल ये जो इस वक्त सियासत में निफाक की कैफियत है, इसके असरात दुनिया किस तरह लेती है ये भी एक सवाल है। और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मिस्र के दौरे पर हैं, इंडोनेशिया के सदर से भी उन्होंने मुलाकात की है। आज के प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे, पाकिस्तान पे असरात क्या होने इन पाबंदियों के, पाकिस्तान के लिए ये जो चैलेंजेस हैं इनसे कैसे निमटना होगा, और हुकूमत और अपोजिशन के जो बामी मुज़ाकरात का सिलसिला है वो संजीदा है, गैर संजीदा है, या वो क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। सेनेटर अली ज़फ़र साहब पाकिस्तान के मुमताज़ कानूनदान भी हैं, PTI से आपका ताल्लुक़ है, बहुत शुक्रिया आपका। अली ज़फ़र साहब आपसे गुफ्तगू करेंगे। इरशाद साहब, ये पाबंदियों का सिलसिला नया तो नहीं है, लेकिन अब की बार ये जो पाबंदियाँ हैं इनकी टाइमिंग, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जाते जाते ये पाबंदियाँ आयद कर गई। एंड सेकेंडली आप क्या समझते हैं कि इसके असरात क्या होने हैं पाकिस्तान पर? पहली बात तो ये है कि आपने दुरुस्त फरमाया कि ये पाबंदियाँ कोई पहली बार नहीं है। हम प्रेस तंजीम का जो तरमीम थी उसके नतीजे में भी कई पाबंदियों का शिकार रहे। हमारा एटमी प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम हमेशा अमरीकी तासुब का शिकार रहा और भारत को खुली छुट्टी मिली हुई है। इसराइल जो है वो जो कुछ कर रहा है उस पर कोई अमेरिका का ऐसा रद्द-ए-अमल नहीं आता जिससे अंदाज़ा हो कि वो इंसानियत, हालांकि इसराइल को असला भी अमेरिका दे रहा है, असला अमेरिका इंसानियत के साथ खड़ा है और अमन के साथ खड़ा है, लेकिन पाकिस्तान हमेशा इसका शिकार रहा है। लेकिन इस वक्त इन पाबंदियों की 2 वजूहात से इम्पोर्टेंस है। नंबर 1 तो ये है कि इस वक्त जो शाम में हुआ, जो फ़लस्तीन में हो रहा है, जिस तरह इसराइल बेकाबू हो के लबनान को बमबारी का निशाना बना रहा है, वो ईरान पर हमला कर चुका है, तो ऐसी सूरत में जबकि जंग जो है वो एक यूक्रेन की जंग भी चल रही है, एक ये ख़ित्ता जो है एक इनडायरेक्ट ही सही जंग का शिकार है। और भारत जो हमेशा एक रिवायती पाकिस्तान का दुश्मन रहा है, उसके इसराइल के साथ ताल्लुकात भी ढके छुपे नहीं हैं। तो ऐसी सूरत में पाकिस्तान को पाबंदियों का निशाना बनाना जो है वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए अलार्मिंग है और हमें उसी तनाजुर में उसको देखना चाहिए। ये जो बाद लोग कह रहे हैं जी वो PTI की वजह से और फ़लाँ, ये PTI या इमरान ख़ान या हुकूमत या मुस्लिम लीग से ऊपर की बात है और हमें इसको सिर्फ़ कौमी दिफा, कौमी सलामती और कौमी ख़ुद मुख्तारी के तनाजुर में देखना चाहिए, ना ये कि हम इसको बाहमी सियासत और आवेज़श का बिल्कुल ज़रिया बनाए। लेकिन मेरा ख़्याल है अली ज़फ़र साहब जो हैं इस हवाले से बेहतर हमारी रहनुमाई कर सकते हैं कि ये इस पाबंदियों को एक तो PTI किस नज़र से देखती है और ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में जबकि वहाँ कांग्रेसमैन बाज़ जो हैं वो इमरान ख़ान के हक़ में रिहाई की मुहिम भी चला रहे हैं, तो आपके मुखालिफिन जो एतराज़ कर रहे हैं
وہ کس حد تک جسٹیفائڈ ہیں؟ جی علی ظفر صاحب. جی میں تو بڑا اس میں کلیئر ہوں جی, اور پی ٹی آئی کا بھی یہی موقف ہے, اور میرے خیال ہے ہر پاکستانی کا ایک ہی موقف ہے کہ اس قسم کی سینکشنز جو ہیں وہ ہم رد کرتے ہیں, وہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہیں. پوری قوم کو ہم ایک اپنی فیصلے خود کر سکتے ہیں, اور ہمارا پورا حق ہے کہ ہم اپنے دفاع کے لیے, ہم اپنی نیشنل سیکورٹی کے لیے جو مرضی کریں. یہ کوئی اور ملک ہمارے ساتھ مداخلت نہیں کر سکتا, انٹرفیئرنس نہیں کر سکتا. اب بدقسمتی سے اگر آپ ہمارا ماضی دیکھیں ملک کا اور ہماری حکومتوں کا, کچھ جو حد تک ملوث رہتی ہے, وہ یہ ہے کہ ہم جب بات آتی ہے سیکیورٹی کی, نیشنل سیکیورٹی کی, باقی ممالک کی, تو ہم ان کی بھرپور حمایت کرتے ہیں, مدد کرتے ہیں, یہاں تک کہ اپنے آپ کو بھی مصیبتوں میں ڈال دیتے ہیں. لیکن ہم اپنی نیشنل سیکیورٹی کا جو انٹرسٹ ہے اس کو کور نہیں کرتے, اور وہ وقت گزر جاتا ہے اور پھر بار بار ہمارے اوپر یہ سینکشن ہوتی ہیں. دوسری بڑی اہم چیز میں آپ کو کہنا چاہوں گا, کیونکہ میں نے باقی ملکوں کے پارلیمنٹیرین سے بار بار ملاقاتیں کی, ان کی پارلیمنٹ کے اسپیکر سے بھی ملاقاتیں کی, ان کے منسٹر سے بھی ملاقاتیں کی پچھلے 2-3 سال میں, تو میں نے یہ دیکھا کہ بہت بڑی منافقت ہے ویسٹرن ممالک میں بھی. اور وہ منافقت یہ ہے کہ جب ان کے اپنے مفاد کی بات آتی ہے تو ہیومن رائٹس کی بات ہو, آپ کی فنڈامنٹل رائٹس کی بات ہو, آپ کے سویلینز کو مارا جا رہا ہو, وہ اپنے ٹیسٹ میں دوسری طرف دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. اور آپ کا پرائم ایگزامپل جو اسرائیل جس طرح فلسطینیوں پہ اور لیبنیز پہ اور سیرینز پہ بمبارڈمنٹ کر رہا ہے اور ان کو مار رہا ہے, ہسپتالوں پہ بھی حملہ کر رہا ہے, اور وہ چپ بیٹھے ہیں سارے اور کوئی نہیں بول رہا. تو اس سے مجھے اندازہ ہو گیا اور کنفرم ہو گیا کہ وہ منافق ہیں سارے کے سارے, اور وہ صرف اس کے اوپر اپنا سینکشنز اس ملک پہ لگانا چاہتے ہیں جو ان کے نظر میں کمزور ہو, جہاں ان کو کوئی ان کا انٹرسٹ نہ ہو جس ملک میں. وہاں پہ بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, بہت اونچی اونچی باتیں کرتے ہیں کہ جناب ہیومن رائٹس ہے اور یہ ہے اور وہ ہے, لیکن جب اپنے نیشنل انٹرسٹ کی بات آتی ہے, جب اپنے دوست ممالک جو ان کے دوست ہیں مثلاً اسرائیل, ان کی بات آتی ہے تو وہ بالکل خاموش ہو جاتے ہیں. تب ہیومن رائٹس بھی غائب ہو جاتی ہے اور بنیادی حقوق بھی اور انٹرنیشنل قوانین بھی غائب ہو جاتے ہیں. لیکن علی ظفر صاحب یہ بھی تو ایک تضاد ہے کہ جب ہم اپنے ملک میں اگر ہیومن رائٹ وائلیشن کی بات کریں اور ان کے سامنے جا کے مقدمہ پیش کرتے ہیں, اور پھر ہم یو این ہیومن رائٹ کے جو قراردادیں آتی ہیں یا امریکن رپورٹس آتی ہیں ان پہ شادیانے بجاتے ہیں, تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ کمزوریاں کچھ گھر کی بھی ہیں, ان کو بھی سدھارنا چاہیے؟ جی بالکل. سب سے پہلے تو ہم نے گھر کو ہی ٹھیک کرنا ہے کہ یہاں ہیومن رائٹ وائلیشن ہو ہی نہ, تاکہ آپ کو کسی جگہ جا کے کسی انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جا کے آپ کو بات کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑے. کہ ایک ہوتا ہے گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ لیول. اب یہ جو سینکشنز ہمارے اوپر لگائی گئی ہیں یا لگانے کی کوشش ہو رہی ہے, یہ ایکچولی گورنمنٹ لیول پہ ہے, لیکن اس کے بعد ایک اس سے نیچے لیول ہوتا ہے, اور وہ ہے لیول انڈیویجول پارلیمنٹیرینز کا. اب انڈیویجول جو عام پارلیمنٹیرینز ہیں وہ جب گفتگو کرتے ہیں تو ان کے لیے ایک بہت چیز اہم ہے, اور وہ ایک کامن گراؤنڈ ہے پورے دنیا میں اس وقت, اور وہ ہے ہیومن رائٹس, یعنی آپ کی جو انسانی حقوق ہے. جب انسانی حقوق کا معاملہ آتا ہے تو پرائیویٹ طور پہ جو ان کے سینیٹرز بھی ہیں, ان کے جو پارلیمنٹیرینز بھی ہیں, ان کو جو بھی نام دیا جائے, ہر ملک کے میں نے دیکھا ہے کہ وہاں کوئی نہ کوئی ایسی شخصیات ہیں جو کہ بالاتر ہو کے اپنی گورنمنٹ سے اور حکومت سے وہ پھر بات کرتے ہیں. تو ان کا ایک گروپ بنا ہوا ہے, اور وہ بڑا ضروری گروپ ہے, وہ بڑا پریشر گروپ ہے, اور ان کے ساتھ میری جب گفتگو ہوتی ہے تو وہاں ہم پھر ایک یونیفارم قسم کا ایک ایجنڈا ہم پیش کرتے ہیں, اور وہ ایک ایسا ایجنڈا ہے جو کہ باہر والی حکومتیں بھی اور ساری حکومتوں پہ ایک پریشر ہوتا ہے. صحیح, ٹھیک ہے. وہ ایک سیکنڈری ایک لیول ہے. جی اچھا, یہ فرمائیں, اب آتے ہیں ہم اپنے لوکل معاملات پہ. آپ اس وقت مذاکرات کی کوشش کر رہے ہیں,
जनाब एयाज सादिक साहब कहते हैं कि जी अगले हफ्ते को कमेटी भी बन जाएगी, हुकूमत भी यही कह रही है कि वज़ीर आज़म की वापसी पर होगी। अली अमीन गंडापुर साहब ने भी आज उम्मीद का इजहार किया है। दूसरी तरफ केस बड़ी तेज़ी से चला, 190 मिलियन पाउंड का, रात तकरीबन 9 बजे तक होती रही और सुना जा रहा है कि पीर को फ़ैसला आएगा। आज फ़र्द जुर्म आयद हो गई एक और केस में जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब पर, अली अमीन गंडापुर पर, दूसरे लोगों पर। तो ये जो चीज़ें हैं, आप समझते हैं कि ये मुज़ाकरात में मददगार साबित होंगी, या ये आपको मुज़ाकरात की मेज़ पर कमज़ोर पोजीशन पर लाने के लिए सब कुछ हो रहा है, या रूटीन में हो रहा है? अब इंसाफ के तकाज़े पूरे हुए हैं, जबकि पहले आपका इल्ज़ाम था कि इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं किए जा रहे। देखिए, सबसे पहले तो एक मैं बार बार क्लैरिफिकेशन कर रहा हूँ और मैं दोबारा से आपके सामने भी करता हूँ, और वो ये है कि हम कोई मुज़ाकरात की ऑफ़र नहीं कर रहे। ये जो एक तासुर एक पैदा हो रहा है या एक दिया जा रहा है कि हम शायद भीख मांग रहे हैं और हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारे साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात किए, ये बिल्कुल बात दुरुस्त नहीं है। हमने मुश्किल से इमरान खान साहब को राज़ी किया था कि आप मुज़ाकरात की टीम बना लें, और मुज़ाकरात की टीम पे उन्होंने कहा था कि एक शर्त पे मैं बनाऊंगा कि ये जो हमारी रीजनेबल कंडीशंस हैं, जिसका जिक्र बार बार आपके उस पे भी कर रहे हैं प्रोग्राम पे, और अखबारों में भी बयान है, वो 2 कंडीशन बड़ी रीजनेबल हैं, मान लें तो हम उस पे मुज़ाकरात का दरवाज़ा खोल देंगे। और वो कंडीशंस ये हैं कि आप एक इंडिपेंडेंट आज़ाद जुडिशल इंक्वायरी करा लें नवंबर में, जो 24 नवंबर को जो कुछ हुआ उस पे, और जो वर्कर्स जो आपने कैद किए हैं जिनके खिलाफ कोई केसेस नहीं हैं, वो उनको रहा कर दें। अपने केसेस अगर उनके पास उनके खिलाफ हैं भी तो वो उसको केसेस को लड़ते रहेंगे। इसके अलावा और कोई डिमांड नहीं थी। ऑफर अभी भी उसको जायज़ ऑफर है और वो अभी भी ऑफर कायम है अगर हुकूमत लेना चाहे। अब दूसरी बात ये थी, मेरी नज़र में बहुत अहम थी कि मुज़ाकरात के लिए एक एटमॉस्फेयर बनाया जाए एतमाद का, और उसके लिए हुकूमत जिसके पास इख्तियार है और ताकत है, उनका एक बहुत जिम्मेदारी है कि वो इस किस्म का एटमॉस्फेयर बनाए, एक CBMs करें, ऐसा माहौल बनाएं कि उसमें हम मुज़ाकरात ठीक तरह कर सकेंगे। मुज़ाकरात हमेशा बराबरी से होते हैं। मुज़ाकरात किसी की आन का मसला नहीं, किसी के वकार का मसला नहीं। मुज़ाकरात तो एक अच्छी चीज़ है जो होनी चाहिए, लेकिन बराबरी से होने चाहिए, और उसके लिए एक एटमॉस्फेयर क्रिएट करना चाहिए। जब आप गलत किस्म के केसेस, बेबुनियाद केसेस फाइल करते रहेंगे, लोगों को अरेस्ट करते रहेंगे, तो आप एक तरह से वो एटमॉस्फेयर भी क्रिएट नहीं कर रहे। और तीसरी चीज मेरी नजर में वो ये है कि अगर आपने मुज़ाकरात करने हैं तो उसका सबसे बेहतर मेरा ख्याल है जो प्लेटफॉर्म है वो पार्लियामेंट ही होता है। और अगर स्पीकर यही सवाल है अली ज़फ़र साहब, यही सवाल है। शेर अफजल मरवत साहब ने स्टेटमेंट दी, स्पीकर साहब ने जो एक वीडियो पैगाम दिया उसमें उन्होंने मरवत साहब का जिक्र किया, लेकिन कल जो खबर आई कि PTI की पार्लिमानी कमेटी ने खुद को शेर अफजल मरवत के बयान से अलहदा कर लिया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद कितनी यकसू है? ऐसी बात बैरिस्टर सैफ भी कर रहे हैं कि अपना हाउस तो इन ऑर्डर करें, तो मतलब आप कह रहे हैं कि हम पेशकश नहीं कर रहे, बाज़ आपके रहनुमा आके कह रहे हैं कि हमने कमेटी बना दी है। तो आप समझते हैं कि आपकी अपनी जमात में यकसुई नहीं है मुज़ाकरात पे? नहीं, देखिए, फिर से क्लैरिटी की ज़रूरत है। क्लैरिटी ये है, और मैं उसको फिर से रिपीट कर देता हूँ, दोबारा से दोहरा देता हूँ। क्लैरिटी ये है कि हमने मुज़ाकरात के दरवाजे खोल लिए हैं। हमारी बड़ी रीजनेबल कंडीशंस हैं, 2 कंडीशंस हैं सिर्फ। वो कंडीशंस पूरी करके तो हुकूमत मुज़ाकरात किसी चीज़ पे मुज़ाकरात कर ले, मुज़ाकरात से हम हल कर लेंगे बहुत सारे मसाइल। तो ये पोजीशन है, और यही पोजीशन पूरी पार्टी की है। अब उसमें एक किस तरह उसको आप एक्सप्रेस किस तरह करते हैं या उसको बयान किस तरह करते हैं, वो मुख्तलिफ लीडरान अपने तरीके से कर रहे हैं, लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ वो एग्जैक्टली वही पोजीशन है। और पोजीशन ये है कि वो कंडीशंस पूरी होंगी तो हम मुज़ाकरात के लिए तैयार, वरना हमारे पास इस वक्त बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी और बहुत मजबूत स्ट्रैटेजी और बड़ी दूरंदेश स्ट्रैटेजी इस वक्त, जिसका सिर्फ एक हिस्सा नहीं, बहुत सारे हिस्से हैं जो कि हम फिर उनको अनलीश कर देंगे, उनको फिर हम शुरू कर देंगे, और वो ये हुकूमत उसको बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। जी ठीक, बहुत शुक्रिया अली ज़फ़र साहब, आपके वक्त का आप हमारे साथ मौजूद। ब्रेक के बाद वापस आएंगे।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम करते हैं। इरशाद साहब, मुज़ाकरात से मुताल्लिक जो कुछ ज़राए तो ये कहते हैं कि बैक एंड पे वो चैनल एक्टिव है कि जो 24 नवंबर के दौरानिए में मुज़ाकरात कर रहा था और कुछ मामलात तय होने के करीब पहुंच चुके थे। लेटर ऑन फिर जो हुआ वो सबके सामने है। अगर तो वो चैनल एक्टिव है तो फिर ये जो सामने मुज़ाकराती कमेटी बनी है और रियाज सादिक साहब की जो वीडियो स्टेटमेंट है और वो कह रहे हैं कि पार्लियामेंट का फोरम, तो फिर इसकी क्या हैसियत होगी? या अगर दोनों बन जाते हैं तो फिर असल बात कहाँ होगी? बैक एंड पे ही होगी या बैक एंड पे होने वाली बात पार्लियामेंट्री कमेटी में लाई जाएगी और फिर वहाँ पे मोहर सब्त होगी? देखिए, जब भी मुज़ाकरात हो रहे होते हैं ना, उसके पस मंज़र में भी कुछ काम हो रहा होता है और वो नज़र ना आने वाला होता है, क्योंकि सबको पता है कि इस वक्त जो हुकूमत की पोजीशन है या मुस्लिम लीग नून की है, तो फ़ैसला साजी के अमल में वो कितनी अहमियत है उसकी। राना सनाउल्लाह से तो खोल के कह चुके हैं कि जनाब हमें इस्टेब्लिशमेंट को भी राज़ी करना होगा और मियां नवाज शरीफ साहब से भी मंजूरी लेनी पड़ेगी। तो अगर तो ये मामलात चल रहे हैं पस मंज़र में और कमेटी में हुकूमत की तरफ से जो कमेटी बननी है उसमें थोड़ी सी ताख़ीर भी हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये तवक्को किसी को भी नहीं होनी चाहिए कि ये 3 दिन में, 4 दिन में, 8 दिन में ये मामला, क्योंकि उलझा हुआ मामला है। इलेक्शन का मामला है, वो उलझा हुआ है। तकरीबन 1/2 से ज़्यादा हो गया उलझे हुए। हाँ, नहीं, लेकिन ये अभी हम अगर इसी 8 महीने 10 महीने को ले लें ये गंभीर हो गया। ये भी मामला उलझा हुआ है। मुकदमात का मामला है, ये उलझा हुआ है। ये भी 1, 2, 4 दिन में नहीं हो सकता। और भी बहुत सारे मामलात हैं जिसकी वजह से ये असल सोचना ये चाहिए कि क्या ये मुज़ाकरात जो हो रहे हैं या होने जा रहे हैं ये एक मुस्बत अंदाज में आगे बढ़ेंगे, कामयाबी की तरफ सफ़र करेंगे, या ये तय कर लिया जाएगा कि ये एक दूसरे को बेवकूफ़ बनाना है, पॉइंट्स करनी है और कोई नतीजा नहीं निकालना। मेरी अपनी ज़ाती राय ये है, जब आज से 2 साल पहले, 2.5 साल पहले हम ये मशवरा देते थे हुक्मरान इत्तेहाद जो उस वक्त का था PDM का कि जी आप जितनी जल्दी इलेक्शन कर लेंगे आपके फ़ायदे में है, तो वो इस बात को सुनते नहीं थे। लेकिन अल्टीमेटली रिज़ल्ट उनका सामने आ गया कि पार्टी के मुस्लिम लीग नून वो एसेट लायबिलिटी बना। अब नून लीग के अपने लोग कह रहे हैं कि जी हमसे बड़ी गलती हुई, बड़ी हमें फ़ौरन कर देना चाहिए। अब भी जो ताख़ीर होगी मुज़ाकरात में, जितनी भी ताख़ीर होती जाएगी उसका नुकसान हुकूमत को होगा। ये कोई सोचे ही नहीं सही कि उसका नुकसान अपोजिशन को होगा, उसका नुकसान हुकूमत को होगा, उसका नुकसान मुल्क को होगा, उसका नुकसान जमहूरियत को होगा, उसका नुकसान पार्लियामेंट को होगा। साहब, ये सब बातें अपनी जगह हैं। और एक ऐसी जमात को या ऐसे इत्तेहाद को जो बार बार इन मराहल से गुज़र चुका है, मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, जब या उसकी इत्तेहादी बाकी जमातें हो, ये पहली दफ़ा तो ऐसा नहीं हो रहा। जब भी ताख़ीर की गई है, ताख़ीरी हरबे इख्तियार किए गए हैं, तो नुकसान ही हुआ है। सही है। अब मेरा सवाल अब कम अज़ कम हमें माजी से सबक सीखना चाहिए और देखना चाहिए कि हम जो स्पेस बिल्कुल ही जमहूरी क़ुव्वतें अब लूज़ कर चुकी हैं, उसको अर्न करने की सूरत भी यही है कि मुस्बत अंदाज में मुज़ाकरात हों और उसके नतीजे में जो मामला तय पा जाएं उन पर अमल किया जाए। इरशाद साहब, सवाल ये है कि अब जमहूरी क़ुव्वतों का आपने ज़िक्र किया, ये जो मुस्लिम लीग नून की बात कर लें या PTI की बात कर लें, जो बात तंज़ और तानों पे आ चुकी है ज़ातियात लीडरान के बीच में, ये महज पॉलिटिकल ऑप्टिक्स है, लोगों को चार्ज करने के लिए, मोबिलाइज़ करने के लिए है, या ये सिलसिला रुक जाएगा अगर ये लीडर बैठेंगे? अगर कल को हम देखें कि बानी PTI नवाज शरीफ के साथ बैठा हुआ है या उनके लोग आपस में बाहम बैठे हुए हैं, तो आप नहीं समझते कि जो पॉलिटिकल कैपिटल है PTI का, जैसे इरफान सिद्दीकी साहब के बकौल कि हम चोर हैं तो हमसे बात करेंगे, बाकी भी वही कहते हैं, ये इसकी मुतहम्मिल होगी PTI? बिल्कुल होगी, क्यों नहीं होगी। 2 चीज़ें हैं। मैं हमेशा ये कहा करता हूँ कि लीडरशिप जब कोई फ़ैसला करती है तो वर्कर जो है वो इतना कम अक्ल या कम फहम या ज़ूद रंज नहीं होता कि वो फौरी तौर पर इख्तलाफ करना शुरू करे, क्योंकि देखें मकबूलियत के अंदर एक एतमाद भी होता है।
جو آدمی مقبول ہوتا ہے نا، یا جو پارٹی مقبول ہوتی ہے، جو گروہ اس پر وہ لوگ صرف یہ نہیں ہوتے کہ اس کو پسند کر رہے ہوتے ہیں، اس پر اعتماد بھی کر رہے ہوتے ہیں. وہ یہ بھی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ جناب یہ جو کچھ فیصلہ کر رہا ہے ٹھیک ہوگا، ہمارے مفاد میں ہوگا. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ رزلٹ کیا آ رہا ہے. اگر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ان کی سیٹسفیکشن ہوتی ہے، ون ون سچویشن ہوتی ہے، فیس سیونگ سب کو ملتی ہے، سب کو ملتی ہے، تو کون اعتراض کرے گا؟ کیوں اعتراض کرے گا؟ انہوں نے جو اپنا کیپٹل پولیٹیکل کیپٹل لوز کیا ہے وہ اس وجہ سے نہیں کیا کہ یہ جناب کو پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ گئے. یہ تو نہیں بیٹھے نا، لوز کر لیا نا. اس لیے کہ وقت پر جو فیصلے کرنے تھے انہوں نے نہیں کیے، اور مہنگائی کا جو طوفان آیا عوام کو بدظن کر گیا. صحیح ہے، بالکل ٹھیک ہے. تو اب مذاکرات اگر ہوتے ہیں، اس کے نتیجے میں اس ملک میں حقیقی جمہوریت بحال ہوتی ہے. یہ جو ہائبرڈ نظام ہے جس پر اعتراض کیا جا رہا ہے، اس سے ہم حقیقی جمہوریت کی طرف سفر شروع کرتے ہیں، تو اس سے کون مطمئن نہیں ہوگا. دوسری بات یہ ہے، دیکھیں یہ طنز تشنیع یہ چیزیں جو ہے نا، خواجہ صاحب کو میں آج دیکھ رہا تھا کہ جناب 50% کرپشن پر قابو پا لیا جائے. IMF کی ضرورت نہیں ہے. وہ بھائی کل تک تو آپ کہتے تھے کہ جی کارپوریٹ کلچر میں تو کرپشن کے بغیر چارہ ہی نہیں ہے، اور کرپشن از نو ایشو ایٹ آل، یہ کہتے تھے، یہی لوگ کہتے تھے نا. خواجہ صاحب کے ساتھی کچھ لوگ کہتے تھے کہ یہ تو ایشو ہی نہیں ہے. جی کرپشن گریس ہوتی ہے، رواں رکھتی ہے. عجیب. اب سمجھ آ رہی ہے کہ یہ جو اس ملک میں نااہلی کا کلچر آ گیا ہے، کام چوری کا کلچر آ گیا ہے، اور کوئی یہ حادثات جو آپ ایک ہی چیز لے لیں، یہ جو جعلی لائسنس بنتے ہیں، حادثات کا مجھے بنتے ہیں، اس کا مطلب ہے کرپشن آپ کی زندگی کے لیے بھی خطرہ بن چکی ہے. شاہ صاحب میرا سوال یہ ہے، دیکھیں لیکن آج آپ کو سمجھ آ رہی ہے، جبکہ ہم لوگ جو ہیں 30-40 سال سے رو رہے ہیں کہ بھئی کرپشن کو روکو ورنہ یہ نظام ختم ہو جائے گا. یہ ان کی ترجیحات ہی نہیں ہیں. یہ سیاسی جماعتوں کی گورننس، بہتری، شفافیت، یہ ترجیحات نہیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف اب جو ہے وہ سول نافرمانی کی بات کر رہی ہے. یہ کیا سٹنٹ پلینگ کر رہی ہے، یا واقعی وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ سول نافرمانی کر لیں گے؟ اور اگر ان کے مطالبات نہیں مانے جاتے اور وہ سول نافرمانی کی طرف جاتے ہیں، تو اس کا فائدہ پاکستان کو، حکومت کو، اور خود پی ٹی آئی کو کیا ہونا ہے؟ نہیں دیکھیں، اگر ایک پارٹی کے لیے آپ نے کوئی چارہ کار ہی نہیں چھوڑا، وہ پارلیمنٹ میں آتی ہے، آپ مذاق اڑاتے ہیں. اگر 9 فروری کو اس نے اسٹریٹ پہ جانے کے بجائے پارلیمنٹ میں آنا کیا تو اس کا قدر ہونی چاہیے تھی. وہ مذاکرات پر آمادہ ہوتی ہے، کمیٹی بنتی ہے، باہر نکلتی ہے، کمیٹی گرفتار ہو جاتی ہے. یہی کچھ ہوا ہے نا اس دن، کہ کمیٹی بن کے جو ممبر باہر آئے وہ سارے کے سارے گرفتار ہو گئے. عمر ایوب صاحب بھی، اسد قیصر بھی، فلاں بھی. یہ مذاق بند کریں. ایک بات، ایک ہے کوئی پارٹی کوئی ڈیمانڈ کر رہی ہے، جو جس پارٹی سے یا جس حکومت سے ڈیمانڈ کی جا رہی ہے اس کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے کہ اگر یہ اس طرف چل پڑی، یہ بات چھوڑیں کہ اس کو کتنا نقصان ہوگا. خود اپنے بارے میں سوچنا چاہیے، حکومت کے بارے میں سوچنا چاہیے، ملک کی معیشت کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ اس کو کتنا نقصان ہوگا. ہم اس وقت 1% نقصان بھی افورڈ نہیں کرتے. جو ہماری معیشت کی حالت ہے، جو ہمارے معاملات جس طرح سے خرابی کی طرف جا رہے ہیں، ہم افورڈ ہی نہیں کرتے کسی قسم کا نقصان. تو اس لیے دونوں فریقوں کو، ان کو بھی ملک کے بارے میں سوچنا چاہیے جو یہ ڈیمانڈز پیش کر رہے ہیں، اور ان کو بھی ملک کے بارے میں سوچنا چاہیے جنہوں نے اس ڈیمانڈز پر جو ہے ریئیکٹ کرنا ہے. دونوں کو اس حوالے سے اس وقت جو چیز کو میں بڑے افسوس سے بات کروں گا کہ اس وقت جس چیز کا ہمارے ہاں کوئی ادراک ہی نہیں ہے کسی سطح پر، وہ یہ ہے کہ ہمارے ارد گرد کیا ہو رہا ہے. ٹرمپ کا کامیابی کے اعلان ہی کے ساتھ ہی کئی حکومتیں تبدیل ہو گئی ہیں. یورپ کی، فرانس کی حکومت تبدیل ہو گئی، جرمنی کی حکومت تبدیل ہو گئی، ٹروڈو جو اس مشکل کا شکار ہے کینیڈا کی، شام میں جو کچھ ہو گیا، اس سے پہلے بنگلہ دیش میں جو کچھ ہو چکا ہے، یہ ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی نہیں ہے. ہم کب سوچیں گے کہ یہ بھی ہمارے ایشوز ہیں.
ہمارے سوچنے کی بات ہے. ہم ایک یہ پارٹی اور وہ پارٹی سے اوپر نہ ہماری ڈسکشن میں وہ سارے معاملات ہو رہے ہیں، نہ ہماری غور و فکر ہو رہا ہے، نہ سوچ بچار ہو رہی ہے اس پر. پرائم منسٹر صاحب مصر میں ہیں وزیر اعظم صاحب، اب ان کا جو دورہ ہے اس سے متعلق بھی ہم بات کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ارشاد صاحب، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب مصر کے دورے پر ہیں. انڈونیشیا کے صدر سے ان کی ملاقات ہوئی ہے اور اس موقع پہ صدر کو عہدہ سنبھالنے پر انہوں نے مبارکباد بھی پیش کی ہے. اہمیت کیا ہے اس کی؟ اور بالخصوص اب ایک ڈیولپمنٹس جو ہیں، ایک تو آپ نے شام کا ذکر خود کیا، اب جو کل پاکستان سے متعلق جو ڈیولپمنٹ ہے، ظاہر ہے عالمی افق پہ اس کو بہت زیادہ دیکھا جا رہا ہے، اور اس ساری صورتحال میں سگنیفیکنس پرائم منسٹر کے اس دورے کی. دیکھیں، وہ کوئی بائیلیٹرل وزٹ نہیں ہے، وہ ایک کانفرنس میں شریک ہوئے ہیں، اور کانفرنس میں ظاہر بات ہے کہ پھر ان کی جو سائیڈ لائن ملاقاتیں ہیں وہ بھی ہو رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود ایک اہم کانفرنس ہے، اس میں پاکستان شریک ہے، اور ہمیں موقع مل رہا ہے پاکستان کو اپنا موقف بھی لوگوں کے سامنے رکھنے کے لیے. اور جن ممالک کے سربراہان سے ملاقات ہوگی ان سے ظاہر بات ہے باہمی تعلقات بھی ڈسکس ہوں گے، باہمی تجارت بھی ڈسکس ہوگی، باہمی روابط بھی ڈسکس ہوں گے، اور باہمی مفادات کے حوالے سے کوئی پالیسی بھی بنانے میں مدد مل سکتی ہے. D8 ممالک ہیں، اور ظاہر ہے جو ملک ترقی کر رہے ہیں ان سے بھی سیکھا جا سکتا ہے. ہاں، ڈیولپڈ کنٹریز ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ ہمیں جو ضرورت ہے اس وقت سیکھنے کی، ہمارے وزیر اعظم کو، دیکھیں ان میں سے بیشتر ممالک وہ ہیں جو آج سے 20 سال پہلے، 30 سال پہلے، 50 سال پہلے ہم سے بہت پیچھے تھے، لیکن وہ آگے نکل گئے. حالانکہ وہاں بھی اسی طرح کے مسائل تھے. انڈونیشیا، ملائیشیا میں کرپشن بہت بڑا ایشو تھا جی. وہاں ایک وزیر اعظم، بلکہ دو صدر گرفتار ہوئے کرپشن کے الزامات میں. لیکن یہ ہے کہ آج ان کی اگر پر کیپٹا آمدنی ہم سے بڑھ گئی ہے، اگر وہ ان کے معاملات ہم سے بہتر ہو رہے ہیں، تو ہمیں سبق سیکھنا چاہیے، ان سے پوچھنا چاہیے کہ جناب ہمیں کیا کرنا ہے، آپ نے کیسے کر لیا یہ. ارشاد صاحب، جو امریکہ کی طرف پاکستان کے میزائل پروگرام پہ پابندیاں عائد کی گئی ہیں، اسی پر مزید بات کریں گے. دفاعی تجزیہ کار ڈاکٹر ماریہ سلطان صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا. ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحبہ، بائیڈن انتظامیہ نے جاتے جاتے یہ پابندیاں عائد کیں، ان کا اعلان کیا. یہ بتائیے کہ یہ شواہد کیا، ان کو ڈٹرمن کیسے کیا جاتا ہے، اور یہ ٹرانزیشن فیس میں کیوں اناؤنس ہوئی ہیں، اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ دیکھیں، اس کے پیچھے 2-3 چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہر ملک کی جو ایکسپورٹ کنٹرول اتھارٹی ہے وہ اس بات کا تعین کرتی ہے، یعنی کہ یہ ایک خود ساختہ فیصلہ ہوتا ہے جو کسی بھی جو منسٹری ہے جو تجارت کو فروغ دیتی ہے وہ اس بات کا احاطہ کرتی ہے کہ کون سی ان کو مشکوک جو ہیں آرگنائزیشنز لگتی ہیں، یا ان کو لگتا ہے کہ وہ امریکہ کے کسی لا کی خلاف ورزی کریں گے. بائیڈن ایڈمنسٹریشن، جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں، امریکہ کے لیے اس خطے کے اندر ہندوستان کے ساتھ جو ان کے دفاعی تعلقات ہیں، ہندوستان کے ساتھ ان کے جو اسٹریٹجک تعلقات ہیں، اس کے اوپر وہ 100% اہمیت دیتے رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی کے اندر بہت سارے معاہدے امریکہ اور ہندوستان کے درمیان طے پائے. اب ان کو ڈر اس بات کا تھا کہ شاید جو ان کا فوکس تھا اس خطے میں، جو ہندوستان کے اوپر 100% ایک طرح سے اسٹیبلش تھا، ان کو ڈر یہ تھا کہ جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے، جن کا بنیادی فوکس جو ہے 2 طرفہ تجارت کو فروغ دینا ہے، وہ شاید پاکستان کو اس خطے میں اپنا بہتر ساتھی سمجھیں، یا پاکستان کے ساتھ کوئی بڑے تجارتی معاہدے یا دفاعی معاہدے کرنے کی کوشش کریں. اب اس چیز کو روکنے کے لیے بالخصوص ہائی ٹیک ٹریڈ کے اندر انہوں نے یہ تحفظات کی بنیاد کے اوپر نان ٹیرف بیریئر، یعنی کہ ایک طرح سے غیر صنعتی جو ہے آپ پہ جو ہے مطلب رکاؤ یا مطلب ایکسپورٹ کنٹرول بیریئر آپ کے اوپر ڈالا ہے. اور یہ اس لیے تاکہ امریکہ کی جو سینکشنز ہیں وہ آپ کے خلاف متحرک ہو جائیں، اور جو اسپیس ہو نہیں آنے والی امریکی حکومت ان کے پاس کم.
دیکھیں امریکہ کے پاس تو یہ اب جواز ہی نہیں ہے کہ وہ اس قسم کے کام کرے، کیونکہ جتنی مراد وہ ہندوستان کو دے چکا ہے اس کے بعد تو دنیا میں جو ایکسپورٹ کنٹرول رجیمز ہیں ان کا بھٹا بٹھانے میں تو امریکہ سر فہرست ہے. یہ تمام تر چیزیں انہوں نے بہرحال اپنی جو تسلسل ہے ہندوستان امریکہ کی دفاعی صنعت کے اندر جو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون ہے اس کو قائم رکھنے کے لیے، اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی جو پالیسیز ہیں ان کو جاری رکھنے کے لیے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے ہاتھ کاٹنے کی کوشش کی. تو اب یعنی آپ کا خیال یہ ہے، مطلب یہ ہے کہ بھارت کے ساتھ جو ان کے تعلقات تھے خاص طور پر دفاعی شعبے میں، اس کی کنٹینیویشن ہے، اور ٹرمپ انتظامیہ سے اندیشہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ وہ اس کا جھکاؤ شاید پاکستان کی طرف ہو سکتا ہے، تو وہ راستہ روکا گیا ہے. لیکن آپ کے خیال میں واقعی ٹرمپ انتظامیہ سے کوئی اچھے کی امید ہم رکھ سکتے ہیں؟ جی ہم انشاءاللہ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ دیکھیں ٹرمپ جو انتظامیہ ہے ان کا جو بنیادی فوکس جو ہے وہ امریکہ کو پہلے کرنا ہے، یا امریکہ کی صنعت کو، امریکہ کے جو تجارتی ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں سبقت کو دو طرفہ تعلقات کی بنیاد پہ آگے لے کے جانا ہے. اس کے بعد نسبت جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے یا ڈیموکریٹس ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ملٹی لیٹرلزم اور جو ان کا جن لوگوں کا انہوں نے خطے میں انتخاب کیا ہے صرف انہی اتحادیوں کے ذریعے آگے جا سکتے ہیں، جیسے کہ ہندوستان، جیسے کہ آسٹریلیا، جیسے کہ برطانیہ، جاپان. ان کا خیال ہے کہ یہ جو 4-5 ممالک ہیں یہ ہندوستان اور امریکہ کے ایک طرح سے حامی بن سکتے ہیں یا ان کے مددگار. اور جو ریپبلکنز جو ہیں وہ ہمیشہ پرو عرب پرو پاکستان رہے ہیں، اور ان کا خیال یہ ہے کہ یہ کیونکہ دو طرفہ تعلقاتی تجارت کے اوپر انحصار کرتے ہیں اور ان کی صنعت بھی جو ہے ڈفرینٹ ہوتی ہے، ان کی جو پاور سینٹرز ہیں وہ بھی ڈفرینٹ ہوتے ہیں، تو ان کا خیال ہے کہ اس سے جو ان کے لانگ ٹرم جو صنعتی معاہدے ہیں، جو لانگ ٹرم ان کے اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ افیکٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ اپنی وار پریپیئر کی ہے، اور اس کے ساتھ ہمارا جو بیلسٹک میزائل پروگرام ہے اس سے ہمیشہ اسرائیل بھی خائف رہا ہے، بلکہ زیادہ خائف رہا ہے. تو یہ کوئی جو اسرائیلی لابی ہے اس کا بھی مہربانی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی ڈیموکریٹس تو اسرائیلی لابی کے بہت قریب ہیں، اور ایک طرح سے یہ سمجھا جاتا تھا کہ ڈیموکریٹس جو ہیں وہ ان کو ایک بنیادی وجہ ان کی بار بار امریکہ میں آنے کی یہ بھی تھی کہ اسرائیلی لابی ان کے ساتھ تھی. لیکن پہلی دفعہ جو عرب اسرائیل سچویشن فلسطین میں بنی ہے اس سے جو اسرائیلی لابی ہے اس کے درمیان ایک فرق آیا امریکہ میں، جس کی وجہ سے پہلی دفعہ بڑی تعداد میں جو یہودی لابی ہے انہوں نے ریپبلکنس کو بھی ووٹ ڈالا ہے، جس کی وجہ ہے جو ہم نے دیکھا ہے کہ جو ووٹ مارجن تھا وہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا زیادہ تھا. وہ جتنی تعداد میں جیتے ہیں یا جس سطح سے جیتے ہیں اس کی بہت سارے جو ان کے اوپینین سروس تھے وہ اس بات کا احاطہ نہیں کر رہے تھے کہ جوئش لابی جو ہے بریک کرے گی. تو وہ لابی بریک کی ہے، اور وہ جو جوئش لابی ہے اس کا ایک بہت بڑا اثر و رسوخ ہے امریکہ کی جو ہائی ٹیک ٹریڈ ہے، آئی ٹی ہے، ڈیفنس ہے اس کے اندر. لیکن اس کے برعکس ریپبلکنس کے پاس بھی کچھ حد تک جو ان کی ڈیفنس ٹریڈ ہے یعنی کہ وزارت دفاع ہے اس کے اوپر ان کا اثر رسوخ زیادہ ہے. ڈیموکریٹس کا جو اثر رسوخ ہے امریکہ کی انٹیلیجنس کے اوپر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ انٹیلیجنس جو ہے ہمیشہ پاکستان کو جو ہے مسئلے کے طور پہ دیکھتی رہی، کبھی مسئلے کا حل نہیں دیکھا، اور اس کے ساتھ اپنے آپ کو سیکیور کر رہے ہیں. اس لیے انہوں نے خاص طور پہ یہ چیزوں کو جانے سے 2 دن پہلے کیا ہے، یعنی کہ اور یہی چیز آپ نے سیریا میں بھی دیکھی جہاں انہوں نے مطلب ایک نئی جنگ، ایک نئی جو ہے جتنی ایفرٹ دے سکتے تھے وہ انہوں نے دی. جی کویسچن یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ ٹرمپ جو ہیں ان کی پالیسیز بائی لیٹرل ہوتی ہیں. ٹرمپ اگر پاکستان کے ساتھ بائی لیٹرلی آگے بڑھنا چاہتا ہے، تعاون کرنی چاہتی ہے ان کی انتظامیہ، وہ پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے اسی کے ساتھ کمفرٹیبل ہوں گے، یا جس طرح کانگریس مین کے ٹویٹس آ رہے ہیں فری بانی پی ٹی آئی اینڈ دی ادر تھنگس، اور وہ پے در پے آ رہے ہیں، پھر جو ان کے رچرڈ گرینل ہیں ان کی ریسنٹلی اسٹیٹمنٹس جو سامنے آئی ہیں، تو یا وہ پی ٹی آئی جو امپریشن دے رہی ہے کہ ٹرمپ صرف پی ٹی آئی کے ساتھ ہی کام کرنے میں کمفرٹیبل ہوگا، حقیقت کیا ہے؟ دیکھیں ایسی بات نہیں ہوگی، کیونکہ جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے نیچے نئی امریکن حکومت آئے گی وہ بہت زیادہ امریکہ فوکسڈ ہوگی، اور امریکہ فوکس جو لوگ ہوتے ہیں ان کی جو بہرحال ترجیحات وہ یہی ہیں کہ جہاں سے امریکہ کو فائدہ ہوگا وہ اس طرف چلیں گے. اب اس کی بنسبت اگر ہم اس کو اپنے اندرونی مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اپنی اندرونی
तो जो भी हमारे डिफरेंसेस हैं, उससे अमेरिका की पॉलिसी पर कोई खास फर्क नहीं आएगा, क्योंकि अमेरिका की जो इस वक्त जो अमेरिकन प्रेसिडेंट आए हैं वो दरअसल अमेरिका की जो पसपाई है बैन अवी सतह के ऊपर, जो अमेरिका के अंदर है इक्तिसादी सतह के ऊपर, उसको दूर करना चाहते हैं। तो उनका फोकस बहुत क्लियर है। उनका फोकस ये है कि वो तजारती सतह के ऊपर तजारत को फरोग देना चाहते हैं, दो तरफा तजारत को, मल्टीलैटरलिज्म पे वो बिलीव नहीं करते हैं। दूसरी बात ये है कि उनका ख्याल ये है कि जो अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट है उसने बहुत सारी जगह पे दुनिया में जंगें लड़ी हैं। अगर अमेरिका के अंदर जो मफरूज़ा जो उन्होंने बयानिया दिया वो यही था कि जी अमेरिका ने इतनी बिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो है तकरीबन 89 बिलियन डॉलर्स जो है उन्होंने यूक्रेन वॉर में दे दिए। इसी तरह फ़लस्तीन में इजराइल को जो है उन्होंने तकरीबन इसी तरह 83 बिलियन डॉलर्स दे दिए। तो जबकि वो कहते हैं कि जी अमेरिका के अंदर लोगों के पास हेल्थ केयर नहीं है, खाने की चीज़ें नहीं है, इमिग्रेशन के मसाइल हैं और मसाइल हैं। तो वो कहते हैं कि जो बैरूनी जंगें हैं ये अमेरिका क्यों लड़ रहा है। इसी तरह उन्होंने जो उनका हाई स्किल्ड इमिग्रेंट प्रोग्राम था, जो कि ख़ासतौर के ऊपर जैसे जो अफगानिस्तान से जो लोग उनके साथ काम कर रहे थे या सीरिया में जो लोग उनके साथ काम कर रहे थे, उन्होंने कहा जी इन सबको भी रोका जाए, क्योंकि ये तमाम जो प्रोग्राम्स हैं ये CIA की वजह से इन तमाम लोगों को ये तमाम मराद दी जा रही हैं और ये तमाम अमेरिकन टैक्स पेयर्स की वजह से दी जा रही हैं। तो उनकी एक खास एक हिकमत अमली है जिसके तहत वो अमेरिका को आगे लेके जाना चाहते हैं, जिसमें वो अमेरिकन सनत को फ़रोग देना चाहते हैं। वो जो है अमेरिकन सनत को बाकी तमाम माहिदों के से निकालना चाहते हैं जहाँ से उनको लगता है कि अमेरिकन सनत जो है वीक होती जा रही है। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो अमेरिका के लिए तरजीहात में और आने वाले एडमिनिस्ट्रेशन के लिए होंगी। जाहिर है उसमें जो लोग इस वक्त, क्योंकि जो डेमोक्रेट्स हैं वो, अगर आपको याद हो कुछ अच्छा अरसा पहले कैरी लूगर बर्मन एक्ट था, तो जो KLP एक उसमें एक क्लॉज ये थी कि जो 22 एरियाज हैं जिसमें पॉलिटिकल पार्टी कैपेसिटी बिल्डिंग, मीडिया कैपेसिटी बिल्डिंग, स्मॉल बिजनेस स्टार्टअप, गर्ल्स राइट्स एजुकेशन, इस तरह के जो इनमें जिन लोगों को पैसे दिए जाएंगे वो $1 लाख से ज्यादा दिए जाएंगे, उनके नाम खुफिया रखे जाएंगे। और फिर ये भी कहा गया कि ये ज्यादातर पैसे जो है एक्सपैट पाकिस्तानी अमेरिकन सिटीजन के थ्रू दिए जाएंगे। तो जाहिर है कुछ लोगों के इंटरेस्ट हैं और वो जो इंटरेस्ट हैं वो इसी बात पे हैं कि जो CIA के प्रोग्राम्स हैं वो चलते रहें, उन पर कोई चेक एंड बैलेंस ना हो। और इस तरह की एक्सपेक्टेशन होना एक अलग बात है, रियलिटी कुछ और है, क्योंकि रियलिटी में हमारे से ज़्यादा अमेरिका के अंदरूनी जो है मुहर्रिकात हैं, और जिसमें ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ये कोशिश करेगी कि जो पैसे के पास के वो वापस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के पास आए और तजारती तौर के ऊपर उनकी जो स्पेस है ऑपरेशन की वो बेहतर हो सके। अच्छा, ये फरमाएं कि एक तो ये ट्रंप इंतज़ामिया इन पाबंदियों को बरकरार रखने की पाबंद है, या आप समझते हैं कि वो तब्दील भी हो सकता है, वो आके ख़त्म भी कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि माजी में प्रेसलर भी आए, ये कैरी लूगर भी आया, हम कोई बहुत ज़्यादा मुतासर नहीं हुए देखा जाए तो, लेकिन इस वक्त ये पाबंदियाँ जो हमें कितना मुतासर कर सकती हैं? देखिए इसमें दो चीजें, कैरी लूगर ने तो हमें बहुत नुकसान पहुंचाया है, क्योंकि देखें कैरी लूगर के अंदर तकरीबन $36 बिलियन जो है मुसलसल एक ऐसा बिल है जो 5 साल में मतलब हर साल $1.5 बिलियन अमेरिकन जो सफीर हैं और स्पेशल एनवॉयड वो अफगानिस्तान पाकिस्तान है, उनके पास $750 मिलियन की एक कैप है जो वो इस्तेमाल कर सकते हैं और जिसको आपको नहीं पता कि वो पैसे किधर गए हैं। यानी कि हमने जो है ऑफिशियली अमेरिका से 13.9 मिलियन मांगे थे, जिसमें से अमेरिका ने 9.9 बिलियन कहा कि आप पाकिस्तान को देंगे, और बाकी जो है $36 बिलियन वो उन्होंने US कांग्रेस के मुताबिक पाकिस्तान को दिए। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान को नहीं पता वो पैसे किधर गए हैं, आपके किसी इदारे को नहीं पता, वो तमाम पैसे उन्होंने खुद दिए हैं। और उसका अहाता क्या होगा, वो इंटेलिजेंस कमेटी में होगा। ज़ाहिर इंटेलिजेंस कमेटी में आपके पास एक्सेसिबल ही नहीं है, तो से ट्रांसपेरेंसी अकाउंटेबिलिटी का बहुत बड़ा इशू है। दूसरा इशू ये है कि ये जो पैसे आए हैं, अब इसके अंदर जो आपने सवाल किया कि हमें क्या इम्पैक्ट होगा, देखिए हमारा इम्पैक्ट इन्होंने बड़े स्ट्रेटेजिक तरीके से किया है, क्योंकि हमारी जो है जो हाईटेक ट्रेड है, यानी कि जो हमारी कुछ इंडस्ट्री जो हाईटेक में काम करती है वो खास दफाई जो है आपकी सनत है, अब वो दफाई सनत आपकी कंज्यूमर प्रोडक्ट्स की तरफ जाएगी। सो अगर आप उस दफाई सनत को अटैक करते हैं, यानी कि आपने एक लिस्ट में उनका नाम डाल दिया, अब हमें उसको कंटेस्ट करना पड़ेगा। अब हम जब कंटेस्ट करेंगे, हम केस फाइल करेंगे, फिर हम निकलेंगे, फिर जाहिर सी बात है हर डिफेंस टेक्नोलॉजी जो है उसमें ड्यूल यूज होता है, यानी दोनों तरफ इस्तेमाल हो सकती है। तो आप दोनों तरफ इस्तेमाल होती है तो आप शक व शुबहात जो है एक यूनिलैटरल डिसीजन है, तो यानी कि आपने एक नेगेटिव इम्पैक्ट से रिलेशनशिप को शुरू किया, तो जाहिर है उसको 6 महीने आपको लगेंगे, 7 महीने कि आप इस लिस्ट पाकिस्तान का नाम निकालें। तो वो जो आपकी स्पेस है जो पहले 7 से 8 महीने में आप चाहते हैं कि आप उनकी एक टेबल के ऊपर होते हैं कि जी चलें ठीक है, आप पाकिस्तान भी इस रीजन में मौजूद है, तो आपने उसको हाईजैक करने की कोशिश की। वरना ये 3 जो जी सही ठीक।
ڈاکٹر صاحبہ ٹائم ختم ہو گیا پروگرام کا. بہت شکریہ ڈاکٹر ماریہ صاحبہ. ارشاد صاحب آپ کا شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اجازت دیجیے.